दोस्तों आज हम बात करेंगे उस बारे में जो शायद आपको पता ना हो, ऐसी कुछ चीज़ें जो आपका दिमाग हिला देंगी। तो क्या आप जानना चाहते हैं सारी कहानी? अगर वाकई जानना चाहते हैं तो मेरे साथ आखिर तक रहना, क्योंकि आखिर में एक बड़ा सस्पेंस छुपा हुआ है। न कहानी शुरू होती है बहुत पुराने ज़माने से। एक वक्त था जब दुनिया के नक्शे पर कई सल्तनतें मौजूद थीं, लेकिन एक नौजवान था जिसका ख्वाब बाकी सबसे बड़ा था। उसका नाम था सिकंदर। मगर दोस्तों, ये सिर्फ एक बादशाह की कहानी नहीं, ये एक जहन, एक जुनून, एक ख्वाब की कहानी है। एक ऐसा ख्वाब जो दुनिया के हर कोने को फतह करने का था। सिकंदर बचपन से ही मुख्तलिफ था। उसकी आंखों में वो चमक थी जो आम बच्चों में नहीं होती। जब दूसरे बच्चे खेलों में मसरूफ़ रहते, वो दुनिया के नक्शे देखता और अपने उस्ताद से सवाल करता, दुनिया कहाँ ख़त्म होती है? उसके उस्ताद मुस्कुराकर कहते, दुनिया बहुत बड़ी है सिकंदर, और शायद कोई उसे मुकम्मल तौर पर न देख सके। मगर सिकंदर ने दिल में तहैया कर लिया था कि वो दुनिया के उस किनारे तक पहुंचेगा जहां से आसमान ज़मीन को छूता नज़र आता है। न वक्त गुजरता गया और वो जवान हुआ। उसके वालिद एक ताकतवर बादशाह थे, मगर सिकंदर के अंदर एक ऐसी आग जल रही थी जो सिर्फ तख्त पर बैठकर नहीं बुझ सकती थी। उसके अंदर एक बेचैनी थी, एक एहसास कि वो सिर्फ एक मुल्क का बादशाह नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुक़द्दर को बदलने आया है। न जब उसके वालिद की वफ़ात हुई तो लोगों ने समझा कि अब सल्तनत कमज़ोर हो जाएगी, मगर किसी को अंदाज़ा नहीं था कि ये नौजवान बादशाह उन सब के ख्वाबों से बड़ा ख्वाब देख रहा है। उसने अपने लश्कर को इकट्ठा किया, उन्हें एक ऐसे मिशन पर भेजने के लिए जो तारीख़ का रुख बदल देगा। दोस्तों, सिकंदर सिर्फ एक जंगजू नहीं था, वो एक सोच था। उसके हर कदम के पीछे एक मंसूबा, एक मकसद छुपा होता। उसने अपने सिपाहियों को सिर्फ लड़ने नहीं बल्कि जीतने का हुनर सिखाया। उसका कहना था, डरो मत, दुश्मन बड़ा नहीं होता, तुम्हारा खौफ बड़ा होता है। न जब वो अपनी पहली बड़ी मुहिम पर निकला तो उसके मुखालिफिन ने मजाक उड़ाया, कहा ये नौजवान क्या करेगा। मगर चंद ही महीनों में वो उन्हीं लोगों के शहरों में दाखिल हुआ जिन्होंने उस पर हंसी उड़ाई थी। उसकी तलवार बिजली की तरह गिरती, मगर उसके दिमाग की चालें उससे भी तेज़ थीं। एक दिन उसने अपने सिपाहियों से कहा, हम आगे बढ़ेंगे, चाहे रास्ता कितना ही मुश्किल क्यों ना हो। किसी ने पूछा, अगर हम हार गए तो? सिकंदर ने मुस्कुराकर कहा, फिर हम सीखेंगे कि कैसे जीतना है। न कहा जाता है कि जब वो मशरिक़ की तरफ बढ़ रहा था तो उसने ऐसे इलाकों को अबूर किया जिन्हें उस वक्त दुनिया का इख्तिताम समझा जाता था। वहाँ के लोग उससे डरते नहीं थे बल्कि उसकी बहादुरी से मुतासिर होते। उसने दुश्मनों को शिकस्त दी, मगर उनके इल्म, उनकी तहजीब, उनके फ़न से सीखा। यही बात उसे दूसरों से मुख्तलिफ बनाती थी। दोस्तों, एक वक्त आया जब सिकंदर ने एक ऐसे शहर में कदम रखा जहाँ के लोग कहते थे कि यहाँ कदम रखने वाला कभी वापस नहीं जा सकता। मगर सिकंदर हंसा। उसने कहा, मैं वापस नहीं जाऊँगा, मैं आगे बढ़ूँगा। उसकी आंखों में एक ऐसी रोशनी थी जो हर अंधेरे को मिटा देती थी। रास्ते में उसने एक बूढ़े फ़लसफ़ी से मुलाकात की। उस फ़लसफ़ी ने उससे पूछा, ए नौजवान, तू दुनिया को फ़तह करने निकला है, मगर अपने अंदर की दुनिया को कब फ़तह करेगा? सिकंदर कुछ देर खामोश रहा। उसके चेहरे पर सोच की एक लहर दौड़ गई। उस लम्हे शायद पहली बार उसने सोचा कि असल फ़तह किया है। ज़मीन या इंसान का दिलनास ने उस फ़लसफ़ी को कहा, मैं तुम्हारी बात समझ गया, लेकिन मेरी मंजिल अभी दूर है। फ़लसफ़ी ने मुस्कुरा कर कहा, मंजिल हमेशा दूर ही रहती है सिकंदर, क्योंकि इंसान जितना हासिल करता है उतना ही और चाहता है। ननिया जुमला उसके दिल में तीर की तरह बैठ गया, मगर उसने अपना सफ़र जारी रखा। उसके कदमों के नीचे रेत, उसके सामने ख्वाब और उसके दिल में आग थी। न जब उसने अपने सिपाहियों के साथ एक बड़े दरिया को पार किया तो उसके सामने एक ऐसा मुल्क था जिसकी ताकत के बारे में सब ने सुना था, मगर किसी ने उसका सामना नहीं किया था। सिकंदर ने अपनी फ़ौज को कहा, आज हम सिर्फ दुश्मन से नहीं, खुद से भी लड़ने जा रहे हैं। अगर हम अपने खौफ को हरा दें तो कोई हमें नहीं रोक सकता। रात जब सब सो गए, सिकंदर जागता रहा। उसने आसमान की तरफ देखा और ख़ुद से कहा, क्या मैं वाकई दुनिया का फ़ातेह बन सकूँगा, या दुनिया मुझे अपने अंदर खो देगी? सुबह जब सूरज निकला, उसने अपनी ज़र्रा पहनी, घोड़े पर सवार हुआ और कहा, वक्त आ गया है। उस दिन तारीख़ ने एक नया बाब लिखा। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि असल कहानी तो वहीं से शुरू होती है, जब जीतने वाला खुद अपने अंदर के सवालों में उलझ जाता है। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरण उसके खैमे में दाखिल हुई तो सिकंदर ने गहरी सांस ली। सामने उसकी फ़ौज तैयार खड़ी थी,
چہرے پر خوف نہیں بلکہ عزم تھا۔ اس کے دل میں ایک طوفان تھا مگر چہرے پر سکون۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہم سفر پر نہیں، تاریخ لکھنے جا رہے ہیں۔ نہ جب لڑائی شروع ہوئی زمین لرز اٹھی، تلواروں کی آواز، گھوڑوں کی ٹاپیں اور سپاہیوں کے نعرے فضا میں گونج رہے تھے۔ دشمن بے حد طاقتور تھا لیکن سکندر کا حوصلہ اس سے بھی زیادہ۔ اس کی چالیں حیران کن تھیں، کبھی وہ سامنے سے وار کرتا، کبھی خاموشی سے پیچھے سے آ کر سب کچھ بدل دیتا۔ ننا اس جنگ کے بعد اس کے نام کے طوطی بولنے لگا۔ دور دور تک لوگ اس کے قصے سنانے لگے، مگر دوستو جیت کے ساتھ تنہائی بھی آتی ہے۔ جب سب اس کے نام کے نعرے لگا رہے تھے وہ چپ بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک سوچ نمایاں تھی۔ اس نے اپنے قریبی ساتھی سے کہا، میں نے سب کچھ حاصل کر لیا لیکن مجھے سکون کیوں نہیں مل رہا؟ ناس کے ساتھی نے جواب دیا، شاید کیونکہ تم نے دنیا کو جیت لیا مگر خود کو نہیں۔ نیا جملہ سکندر کے دل میں ایک آگ کی طرح بھڑک اٹھا۔ اس رات وہ دیر تک خیمے سے باہر بیٹھا رہا، آسمان کی طرف دیکھتا رہا۔ ستارے جیسے اس سے باتیں کر رہے تھے۔ اس نے آہستہ سے کہا، شاید جیت اصل میں سکون نہیں دیتی، شاید انسان کی سب سے بڑی لڑائی اپنے آپ سے ہوتی ہے۔ دوستوں میں سکندر نے سفر جاری رکھا۔ وہ اس مقام تک پہنچ گیا جسے اس وقت کے لوگ دنیا کا آخری کنارہ کہتے تھے۔ وہاں سمندر تھا، لہریں پرزور تھیں جیسے زمین کا اختتام ہو۔ اس نے سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر کہا، کیا یہ ہے دنیا کا آخر؟ کیا میں واقعی سب کچھ دیکھ چکا ہوں؟ نناس لمحے ایک تیز ہوا چلی، جیسے فطرت اس کے سوال کا جواب دے رہی ہو۔ اس نے محسوس کیا کہ دنیا شاید ختم نہیں ہوتی بلکہ ہر کنارے کے بعد ایک نیا آغاز ہوتا ہے۔ نہ پھر اس نے اپنے سپاہیوں کو مخاطب کیا، ہم نے زمین فتح کی مگر اب وقت ہے کہ ہم علم، امن اور انسانیت کو فتح کریں۔ اس کے سپاہی حیران تھے، وہ جانتے تھے کہ ان کا بادشاہ بدل چکا ہے۔ اب اس کی نظریں تخت پر نہیں بلکہ کسی اور جہت میں تھیں۔ نانا ایک رات جب وہ اپنے خیمے میں تھا، ایک جوان سپاہی اس کے پاس آیا۔ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ دنیا کے سب سے طاقتور آدمی ہیں مگر آپ اداس کیوں ہیں؟ سکندر نے مسکرا کر کہا، طاقت ایک سایہ ہے بیٹے، اصل روشنی اندر سے آتی ہے۔ جب انسان اپنے دل کی جنگ ہار جائے تو ساری فتوحات بے معنی ہو جاتی ہیں۔ ننھوا لمحہ اس کے اندر ایک انقلاب بن گیا۔ اس نے اپنی زندگی کو ایک نئے زاویے سے دیکھنا شروع کیا۔ اس نے جانا کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا غرور ہے۔ اس نے کہا، میں نے سینکڑوں دشمنوں کو شکست دی مگر اب وقت ہے کہ میں خود کو شکست دوں، اپنے تکبر، اپنے خوف، اپنی بے چینی کو۔ دوستو سکندر کی کہانی اب فتوحات سے ہٹ کر ایک روحانی سفر میں بدل چکی تھی۔ اس نے اپنی فوج کو آرام دیا، اپنے خزانوں کو بانٹنا شروع کیا۔ لوگوں نے پوچھا، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ناس نے کہا، جو کچھ میں نے حاصل کیا وہ میرا نہیں، اگر میں اسے دنیا میں بانٹ دوں تو شاید میں اپنے اندر کی کمی پوری کر سکوں۔ نہ ایک دن وہ ایک چھوٹے گاؤں میں پہنچا۔ وہاں کے لوگ غریب تھے مگر ان کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ اس نے حیرت سے پوچھا، تمہارے پاس کچھ نہیں پھر بھی تم خوش ہو؟ نائک بزرگ نے کہا، کیونکہ ہم اپنی خواہشوں کے غلام نہیں۔ ننیا سن کر سکندر کے قدم زمین میں جم گئے۔ اس نے کہا، میں نے اپنی پوری زندگی خواہشوں کے پیچھے دوڑ میں گزار دی اور تم نے مجھے بتایا کہ اصل جیت خواہشوں سے آزاد ہونے میں ہے۔ نو وقت گزرتا گیا اور وہ بیمار پڑ گیا۔ اس کے سپاہی گھبرا گئے۔ اس نے مسکرا کر کہا، ڈرو مت، موت دشمن نہیں، ایک نیا دروازہ ہے۔ ناس نے وصیت کی، جب میں دنیا سے جاؤں تو میرے ہاتھ تابوت سے باہر رکھنا تاکہ دنیا دیکھے۔ سکندر خالی ہاتھ آیا تھا، خالی ہاتھ جا رہا ہے۔ نیا الفاظ تاریخ بن گئے۔ اس لمحے سب کو سمجھ آیا کہ جیتنے والا بھی آخرکار ہارتا ہے اگر وہ خود کو نہ سمجھے۔ دوستو سکندر کی زندگی صرف جنگوں کی نہیں بلکہ انسان کے اندر کے سفر کی کہانی ہے۔ اس نے دنیا کو دکھایا کہ طاقت سب کچھ نہیں، علم اور عاجزی اصل دولت ہے۔ اس نے ہمیں سکھایا کہ فتح وہ نہیں جو زمین پر لکھی جائے بلکہ وہ ہے جو دل میں محسوس ہو۔ نہ کہتے ہیں اس کی آخری سانسوں میں اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے اس نے آخرکار وہ حاصل کر لیا ہو جس کی تلاش میں وہ دنیا کے ایک کونے سے دوسرے تک گیا تھا۔ خود کو نناور شاید یہی ہے سکندر کی اصل فتح، نہ سلطنت، نہ تلوار، نہ خزانہ، بلکہ اپنے اندر کی خاموشی، اپنی سچائی، اپنی روح کی پہچان۔ دوستو کہانی ختم ہو گئی مگر سبق باقی ہے۔ نہ جب بھی تم کسی خواب کے پیچھے دوڑو، یاد رکھو، نہ دنیا کو جیتنے سے پہلے اپنے دل کو جیتنا سیکھو،
نہ کیونکہ جو خود کو پہچان لے وہ کبھی نہیں ہارتا۔